शहबाज शरीफ साहब तकरीर में कह रहे थे कि मैं जब गया दूसरे ममालिक में तो मैंने उन्हें कहा कि मैं यहाँ मांगने नहीं आया, मैं कोई पेशावर भिखारी नहीं हूँ, लेकिन आप 72 सालों से हमारे साथ मेहरबानी फरमा रहे हैं, थोड़ी और मेहरबानी फरमाएं तो हम बहुत आगे चले जाएंगे। एक लतीफ़ा आपके समात की नज़र करता हूँ, गौर से एक एक लफ्ज़ इस लतीफ़े का सुनना है, हंसी शायद ना आए, समझ गए अगर तो आपके आने वाली नस्लें संवर जाएंगी। चांद पर एक स्पेसशिप जा रही थी, उसमें एक टोनी नाम का एक कुत्ता मौजूद था और 5-7 साइंसदान भी थे। तो वो खबर जब पूरी दुनिया में फैली तो पूरी दुनिया में जश्न मनाया गया कि इंसान और साइंसदान चांद पे जा रहा है, साथ एक कुत्ते को भी लेके जा रहा है और बहुत तरक्की होगी ये साइंस की दुनिया में। तो हमारा एक साउथ पंजाब का इलाका है, इनके इलाके के साथ लिया भक्कर का, वहाँ का एक बाबा था, उसे जब ये खबर पहुंची कि जनाब साइंसदान और कुत्ता जो है वो चांद पे जा रहे हैं, तो उसने कहा अल्लाह करे गर्क हो जाए, तबाह हो जाए, चांद पे ना पहुंचे। लोगों ने कहा बाबा जी तो की तकलीफ है, ओ स्पेसशिप तो हड्डी है, कहता नहीं। उसे जेड़ा कुत्ता जा रहे हो तो हड्डा है, कहता है नहीं। उसे जेड़ा फ्यूल डाला गया स्पेसशिप से वो तो हड्डा है, कहता वो भी नहीं है। बाबा जी वह तो तकलीफ की है, व्हाट इज द इशू विद यू? वो कहता है पुत्र खुदा ना खास्ता वो स्पेसशिप चांद पे पहुंच जाती है और चांद पे चांद की अपनी मखलूक पहले से मौजूद होती है, और 100 मरतबा खुदा ना खास्ता स्पेसशिप से अगर कुत्ते की जगह, अगर इंसान की जगह पहले कुत्ता बाहर आ जाता है तो कहीं चांद की मखलूक ये ना समझे कि जमीन की मखलूक ऐसे होती है, क्योंकि वो कुत्ता चांद पे जमीन की नुमाइंदगी कर रहा था। अपने नुमाइंदे अच्छे चुना करें, कहने का मतलब ये है। क्योंकि जब वो जाके भीख मांगते हैं, जब वो जाके झोलियां फैलाते हैं, जब वो जाके कशकौल फैलाते हैं, तो पूरी दुनिया आपको और हमें भिखारी समझती है। जब उन्होंने जाके एवन फील्ड में अपने फ्लैट्स बनाए, दुबई के जुमेरा लेक टावर में अपने टावर्स खड़े कर दिए, हमारे पैसे लूट के, और वो पैसा वहां से ज़र मुबादला आता है, लंदन में जाता है। तो फिर आपको और हमें अमेरिका बरतानिया जाते वक्त एयरपोर्ट पे नंगा करके चेक किया जाता है वो, और हम तो छोटी चीज़ें जी, साबिक वजीर आज़म को भी नंगा करके चेक किया गया तो वो नंगा नहीं हुआ था, 22 करोड़ आवाम नंगी हुई थी। आज जो हमारे मुल्क का हाल हो चुका है, आज जो पूरी दुनिया के आगे घुटने टेका करता था हमारे मुल्क के हुक्मरान, अब लेट चुके हैं दुनिया के आगे। माजी फिर बेहतर था। मैं तो एस्टेब्लिशमेंट से भी कहता हूं कि बाजवा साहब कोई फौज के खिलाफ बात करता था या करता है या करेगा तो उसका गिरेबान जरूर पकड़ूंगा मैं कि तुम्हारी जुर्रत कैसी हुई है मेरे मुल्क की अफवाज के बारे में बोलने की। लेकिन बाजवा साहब, हमें आपसे बहुत प्यार है और गलतियां भी इंसानों से ही होती हैं। अगर ये शहबाज शरीफ वाली गलती से आपसे सरजद हुई है तो बस माफ फरमा दें। इस 22 करोड़ आवाम से अगर कोई गलती हुई है तो इस अजाब से हमें जान छुड़ाएं। ये इस वक्त लोग फ्रैंकली स्पीकिंग, किसी के घर में फौतगी हो जाती है तो कफन दफन के लिए भी लोग, उनके पास पैसे नहीं हैं। लोग कॉलें करके बताते हैं कि हमारे बच्चे को दूध पिलाने के लिए पैसा नहीं है। भाई कुछ भी नहीं रहा लोगों के पास। ये तो फिर शहर हैं 6-6 घंटे लाइट जाती है, देहातों में 20-20 घंटे की लोड शेडिंग हो रही है। बल्कि लोग कहते हैं लोड शेडिंग खत्म हो गई है, बिजली आए तो लोड शेडिंग होना। तो आप जानते हैं कि फला बंदा चोर है, आप जानते हैं कि फला बंदा शराबी है, आप जानते हैं कि फला बंदा कैरेक्टरलेस है, आप जानते हैं कि फला बंदा औरत और शराब की लत लगी हुई है उसे, लेकिन आप फिर भी वोट उसको देते हैं कि वो बड़ी गाड़ी पे आया तो है हमारे घर वोट मांगने, 6-7 गनमैन तो थे उसके पास। भाई ये क्या बदमाशी है। पाकिस्तान पे अल्लामा इकबाल ने बड़ी खूबसूरत बात की, कहते हैं कभी अमेरिका से गिला ना करो कि उसने ज्यादती की तुम्हारे साथ, ना किया करो। अमेरिका का कसूर नहीं हो, तुम्हारा दुश्मन है, उसका हक बनता है। हिंदुस्तान हम पे जुल्म करता है, उसी पे उसका हक बनता है, दुश्मन है।
اقبال کہتے ہیں یورپ کی غلامی پر رضامند ہوا تو، مجھ کو گلہ تجھ سے ہے یورپ سے نہیں ہے۔ جب تک یہ سی وی اٹھا کے کسی کے دروازے کے باہر نہیں رکھتے کہ بھئی یہ جو صاحب ہیں میں ان سے زیادہ اچھی آپ کی نوکری کروں گا، یہ جو صاحب ہیں ان سے زیادہ اچھے میں آپ کے بوٹ پالش کروں گا، یہ جو صاحب ہیں ان سے اچھی میں آپ کی گاڑی صاف کروں گا، کوئی آپ کو نوکری پہ رکھے گا؟ کبھی بھی نہیں رکھے گا۔ تو یورپ کی غلامی پہ رضامند ہوا تو، مجھ کو گلہ تجھ سے ہے یورپ سے نہیں ہے۔ میں یہ چیزیں آپ کو بتانا ضروری ہیں، ہمیں گلیوں سے نالوں سے آگے بتایا کب گیا ہے ان سیاستدانوں کی جانب سے؟ بھائی جان، جتنی 3-4 جماعتیں حکمرانی میں رہیں، کسی نے روس کو باپ بنایا، کسی نے چین کو باپ بنایا، تو کسی نے امریکہ کو باپ بنایا۔ میں آج فورن پالیسی اپنی پارٹی کی آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا کہ ہم جب آئے تو سب ممالک کے ساتھ دوستانہ تعلقات ہوں گے، بھائی بنائیں گے سب کو، باپ کسی کو نہیں بنائیں گے انشاءاللہ۔ برابری کی سطح پہ بیٹھ کے بات ہوگی۔ ہم کسی سے کہہ کہ بھئی یہ کیسی آزادی ہے کہ مجھے اگر سودا سلف بھی کسی دکان سے لینا ہے تو امریکہ سے پوچھ کے لوں گا، فلاں ممالک سے تیل لینا ہے لے سکتے ہیں، فلاں ممالک سے تیل نہیں لے سکتے؟ بدماشی ہے کہ نہیں ہے؟ بھئی مجھے ایران اگر 10-15 روپے میں تیل دے رہا ہے تو میں لوں گا، مجھے کوئی چیز افغانستان سے سستی ملتی ہے میں لوں گا بطور ریاست پاکستان۔ یورپ ناراض ہوتا ہے تو بھاڑ میں جائے یورپ۔ لوگ کہتے ہیں سینکشنز لگ جائیں گے، بھی کس بات پہ؟ کیا آپ دہشت گردوں کے ساتھ بات کرنے کو تیار ہیں؟ بھئی پوری دنیا کا امن امریکہ، بھارت، اسرائیل نے تباہ کیا ہوا ہے، ان پہ آج تک کوئی سینکشن لگی ہے؟ بتائیں نا۔ تو ثابت کیا ہوا؟ جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ دھواں ڈرامہ ہمارے بچپن میں چلا کرتا تھا پی ٹی وی پہ، اور فیملیز دیکھا کرتی تھی اور لوگوں کی تربیت ہوتی تھی اس سے۔ اور پھر مالک مووی بنی جس پہ بین لگا دیا گیا، اور اس میں حب الوطنی جھلکتی تھی، گھول گھول کے پلائی جاتی تھی ہمیں۔ وہ مالک مووی اور دھواں ڈرامہ جس نے لکھا تھا، عاشر عظیم عوض صاحب ہیں، جس نے لکھا تھا، وہ کرسچن کمیونٹی کا آدمی تھا، جانتے ہیں آپ لوگ؟ اور اس کے ساتھ کیا کیا گیا؟ کیونکہ اس نے حق کی بات کی اور اس فلم میں دکھایا کہ ایک ظالم جابر منسٹر تھا، اس کو اسی کے خادم نے مار دیا، تو اس عاشر عظیم پہ اتنے کیس کھولے گئے کہ وہ سی ایس ایس کرنے والا آفیسر پاکستان سے فرار ہو کے کینیڈا میں بیچارہ ٹرک چلا رہا ہے۔ جس دن ہماری حکومت آئے گی انشاءاللہ بیوروکریسی ریفارمز کے لیے یا اور یا مقبول جان کو بلائیں گے یا پھر عاشر عظیم کو بلائیں گے، پاکستان کا نظام بہتر کریں گے انشاءاللہ۔